17 सितंबर 2024 दोपहर के करीब 3:30 बजे लेबनान में उस वक्त खौफ के बादल छा गए जब एक साथ हजारों पेजर डिवाइसेस जोरदार धमाके से फट पड़ी। ये पेजर डिवाइसेस हिजबुल्लाह ग्रुप के मेंबर्स एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल करते थे। उस वक्त कोई बाजार में था, कोई घर पे तो कोई किसी महफिल में बैठा था। हिजबुल्लाह मेंबर्स का कहना था कि उनकी पेजर डिवाइसेस में कोई मैसेज रिसीव हुआ और उसके साथ ही जितनी भी डिवाइसेस उस वक्त ऑन थीं वो जोरदार धमाके से फट पड़ी। अभी तक 12 लोग इस हादसे में अपनी जान गंवा बैठे हैं, जिनमें कुछ बच्चे भी शामिल हैं, जबकि 3000 से भी ज्यादा लोग मुख्तलिफ एरियाज में शदीद जख्मी हो चुके हैं। धमाके लेबनान में हुए जबकि इनकी गूंज दुनिया भर में न्यूज़ हेडलाइंस की सूरत में सुनाई दी। लेबनान में इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई। हर जगह भगदड़, एम्बुलेंस का शोर और हॉस्पिटल्स में इतना रश कि जख्मियों के लिए बेड तो क्या कुर्सियां भी कम पड़ गई। अभी ये मामला थमा ही नहीं था, हालात काबू में आए ही नहीं थे कि अगले दिन 18 सितंबर 2024 को हिजबुल्लाह के हैंड हेल्ड रेडियो सेट्स भी एक साथ धमाके से फट पड़े। 3000 से भी ज्यादा डिवाइसेस का एक साथ फट जाना किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं है। हिजबुल्लाह ने इस सब की जिम्मेदारी अपने सबसे बड़े दुश्मन इजराइल पर डाली है, लेकिन आखिर ये सब मुमकिन कैसे हुआ? ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, पेजर डिवाइस एक वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम के जरिए काम करती है। इसमें किसी किस्म का सिम कार्ड या मोबाइल नेटवर्क इस्तेमाल नहीं होता। रेडियो सिग्नल के जरिए इस डिवाइस में टेक्स्ट मैसेजेस सिर्फ रिसीव हो सकते हैं, जबकि कॉल या ऑडियो मैसेज रिसीव करने का फंक्शन इसमें नहीं होता। हिजबुल्लाह का ग्रुप पहले सेल फोन पे डिपेंडेंट था, लेकिन उनको खतरा था कि इजराइल, जिनके साथ वो पिछले कई महीनों से जंग लड़ रहे हैं, वो सेल फोन्स को हैक करके उनकी लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं। यही वजह थी कि उन्होंने मोबाइल फोन्स पर बैन लगाकर सबसे सिंपल और सबसे सिक्योर डिवाइस पेजर को इस्तेमाल करने का फैसला किया, जिनको वो इजराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मुसाद से छुपकर एक अनाउंसमेंट ग्रुप के तौर पे इस्तेमाल कर रहे थे। इस अनाउंसमेंट ग्रुप में इम्पोर्टेंट अपडेट्स एक साथ सबको रिसीव हो जाती थी। तमाम पेजर डिवाइसेस एक पेजर नेटवर्क के साथ कनेक्टेड होते हैं। जब भी कोई मैसेज भेजना हो तो पहले वो पेजर नेटवर्क पे जाता है और फिर उस नेटवर्क से कनेक्टेड दूसरे जितने भी पेजर होते हैं उन तक ये मैसेज पहुंच जाता है। जब सिग्नल पेजर तक पहुंचता है तो पेजर अपने यूनिक आइडेंटिफिकेशन कोड के साथ सिग्नल को चेक करता है। अगर सिग्नल मैच करेगा उसी सूरत में पेजर मैसेज को एक्सेप्ट करता है। अभी तक बताया जा रहा है कि 3000 से भी ज्यादा पेजर्स फट चुके हैं, जिनमें से ज्यादातर सदर्न लेबनान यानी कि इजराइल लेबनान बॉर्डर के करीब फटे हैं। इस हमले में जहां हिजबुल्लाह के हजारों लोग जख्मी हुए, वहीं ईरान के एम्बेसडर मुज्तबा अमानी की भी जख्मी होने की रिपोर्ट्स मिली हैं। हिजबुल्लाह का कहना है कि इस काम के पीछे इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी का हाथ है, जबकि अभी तक इजराइल ने पेजर ब्लास्ट के हवाले से अपनी राय नहीं दी। पर आखिर इतने सारे पेजर्स में ऐसा भी क्या लगाया गया था और किसने लगाया? फटे हुए एक पेजर की फोटो में देखा गया तो इसके पीछे ताइवान बेस्ड गोल्ड अपोलो कंपनी का नाम लिखा था, लेकिन गोल्ड अपोलो का कहना है कि उन्होंने ये डिवाइसेस मैन्युफैक्चर ही नहीं की, बल्कि उन्होंने BAC नाम की कंपनी को अपना ब्रांड नेम इस्तेमाल करने की परमिशन दी थी। अगर ये काम प्रोडक्शन लेवल पे किया गया है, यानी डिवाइसेस मैन्युफैक्चर करते वक्त ही इसमें एक्सप्लोसिव सिस्टम इंस्टॉल किया गया है, तो इसका मतलब काफी पहले से इसकी प्लानिंग हो रही थी। हिजबुल्लाह का कहना है कि उन्होंने करीब 5000 गोल्ड अपोलो पेजर्स ऑर्डर किए थे, जो कि 2024 की शुरुआत में लेबनान पहुंचे। गोल्ड अपोलो के फाउंडर सू चिंग क्वांग का कहना है कि जो पेजर्स फटे हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग ताइवान में नहीं हुई, बल्कि BAC कंपनी ने इसकी मैन्युफैक्चरिंग की है। पहले उन्होंने इस कंपनी की लोकेशन बताने से इनकार किया, लेकिन मामले की नजाकत को देखते हुए उन्होंने बताया कि ये हंगरी के कैपिटल बुदापेस्ट की एक कंपनी है। पेजर का ये खास मॉडल AR924 था, जो गोल्ड अपोलो के मुताबिक हंगेरियन फर्म BAC ने मैन्युफैक्चर किया। इसका डिज़ाइन, इसके फंक्शंस और इसकी सेल सब कुछ इसी फर्म ने की, सिर्फ नाम गोल्ड अपोलो का इस्तेमाल हुआ।
گولڈ اپولو کے فاؤنڈر کا کہنا تھا کہ قریب 3 سالوں سے یہ کمپنی ان کی پارٹنر ہے، پر ایک بات پر ان کو بھی حیرانی ہے کہ یہ ہے تو ہنگیرین کمپنی لیکن ان کی پیمنٹس مڈل ایسٹ سے آتی ہیں۔ بی اے سی کنسلٹنگ کی ویب سائٹ جو کہ ابھی کھل نہیں رہی، اس میں بھی لکھا تھا کہ یہ ٹیلی کمیونیکیشن پروڈکٹس میں ڈیل کرتے ہیں اور یہ پچھلے 10 سالوں سے اس بزنس میں ہے۔ ہنگری میں اس کمپنی کی رجسٹریشن چیک کرنے پر معلوم پڑا کہ بی اے سی نامی یہ کمپنی الیکٹرانک میڈیکل ڈیوائسز، الیکٹرانک پارٹس اور ساتھ ساتھ آئل اور گیس کی فیلڈز میں بھی کام کرتی ہے۔ اب اتنا سب کچھ کرنے والی کمپنی ظاہر ہے کافی بڑے لیول پہ پھیلی ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جرمن نیوز ایجنسی DW نے جب بی اے سی کے رجسٹرڈ شدہ آفس ایڈریس کو وزٹ کیا تو یہ ایک چھوٹا سا گھر تھا جس کے باہر ایک A4 پیپر چپکا ہوا تھا۔ اس پیپر پہ دوسری کمپنیز کے ساتھ بی اے سی کنسلٹنگ کا نام بھی لکھا ہوا پایا گیا۔ بلڈنگ میں موجود لوگوں سے پوچھا گیا تو ان کو بھی اس کمپنی کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ اب ایسا سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ایک شیل کمپنی ہے، یعنی وہ کمپنی جو کسی خاص کام کے لیے نہیں بلکہ انلیگل ایکٹیویٹی یا اوپر سے کچھ اور پیچھے کچھ اور کام کرنے والی کمپنی ہے۔ کمپنی کے فائنینشیل ریکارڈز کی جانچ کی گئی تو معلوم پڑا کہ بی اے سی نے حال ہی میں 18 ملین ہنگیرین فورنٹس کا پروفٹ بھی ڈکلیئر کیا ہے، جو کہ قریب $51,700 بنتے ہیں۔ جب لیبنان میں پیجر دھماکوں نے تباہی مچائی اس وقت بی اے سی کی ویب سائٹ کھل رہی تھی، لیکن کچھ دیر کے بعد اس میں ایرر آنے لگا کہ جیسے اس کا ایکسس جان بوجھ کر بند کیا گیا ہو۔ آفیشیل ریکارڈز میں بی اے سی کی CEO کرسٹینا برسونی ارشیاکونو نامی خاتون ہیں جو 2016 سے ہی کمپنی کے ساتھ ہیں، جبکہ کمپنی کے مالک کا نام برسونی ارشیاکونو بتایا جا رہا ہے۔ نام کے حساب سے ان دونوں کا ہسبینڈ وائف کا رشتہ لگتا ہے۔ دونوں کو کئی فون کالز کی گئی لیکن کسی نے بھی ریسیو نہیں کی۔ صرف NBC نیوز نے رپورٹ کیا کہ ان کی کرسٹینا سے فون پر بات ہوئی ہے، جس کا کہنا تھا کہ وہ گولڈ اپولو کے ساتھ کام تو کرتی ہیں لیکن صرف کمیشن ایجنٹ کے طور پہ، یعنی پیجرز وہ خود مینوفیکچر نہیں کرتے۔ اب جب یہ سارا معاملہ اٹھا تو ہنگیرین گورنمنٹ بھی بیچ میں کود پڑی۔ ان کے اسپوکس پرسن نے ایکس پر ایک ٹویٹ میں کہا کہ بی اے سی کی کسی قسم کی مینوفیکچرنگ فیسلٹی ہنگری میں نہیں ہے۔ بی اے سی کے رویے اور جواب نہ دینے کی وجہ سے کافی لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ حزب اللہ کو پیجرز کی ڈیلیوری سے پہلے یا پھر مینوفیکچرنگ کے وقت ہی اس میں گڑبڑ کی گئی تھی، جبکہ شاید اس بی اے سی کمپنی کا بھی ڈائریکٹلی پیجر اٹیکس میں کوئی ہاتھ نہیں ہو، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو یہ کمپنی پہلے سے اپنی ویب سائٹ بند کر کے رکھتی یا پھر اس الزام سے بچنے کے لیے کہیں غائب ہو جاتی۔ ایسا بھی پاسبل ہے کہ اس کمپنی کو بھی یوز کیا گیا ہو۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ پیجرز میں پہلے سے 8-10 گرام کا ایکسپلوسیو چھپایا گیا تھا، جس کو پھاڑنے کے لیے ضرور کوئی الگ الیکٹرانک چپ بھی لگائی گئی ہوگی۔ اس چپ نے پیجر پر آنے والے دوسرے میسیجز پر نہیں بلکہ ایک خاص کوڈ نمبر بھیجنے پر ایکٹیویٹ ہو کر ایکسپلوسیو کو ڈیٹونیٹ کیا ہوگا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب حزب اللہ کا پیجر نیٹ ورک ایک پرائیویٹ نیٹ ورک تھا، یعنی اس میں صرف وہی میسج بھیج سکتا تھا جو اس نیٹ ورک کا ایڈمن ہو یا اس کی ڈیوائس نیٹ ورک پہ رجسٹرڈ ہو، تو پھر وہ خاص کوڈ نمبر اس پرائیویٹ نیٹ ورک پہ بھیجا تو بھیجا کس نے؟ ایسا صرف 3 کیسز میں ہی ممکن ہو سکتا ہے کہ یا تو حزب اللہ کے گروپ میں موساد کا کوئی جاسوس ہو، یا موساد کے پاس ایسی قابلیت ہے کہ وہ پرائیویٹ ریڈیو فریکوینسی کا نیٹ ورک بھی ہیک کر سکتی ہے، یا پھر پیجر کے اندر الگ سے موبائل نیٹ ورک کا کنیکشن لگا کر SMS یا کال کر کے اس کو ڈیٹونیٹ کیا گیا ہو۔ یہ تو رہی پیجر دھماکوں کی بات، جس نے پہلے دن لیبنان میں بڑی تباہی مچائی اور ایک خوف کا سما چھا گیا۔ اگلے دن حزب اللہ کے کچھ واکی ٹاکی ریڈیو سیٹس بھی اسی طریقے سے ایک ساتھ پھٹ پڑے جیسے پیجرز پھٹے تھے۔ ایک واکی ٹاکی تو اس وقت پھٹا جب حزب اللہ کا ایک ممبر پچھلے دن بلاسٹ میں مرنے والے اپنے ایک ساتھی کے جنازے میں شامل تھا۔ پھٹے ہوئے واکی ٹاکی سیٹس کی پکچرز میں دیکھا گیا کہ یہ آئی کام کمپنی نے بنائے ہیں، جو کہ جاپان کی کمپنی ہے، لیکن آئی کام کا کہنا ہے کہ واکی ٹاکی کا یہ خاص ماڈل IC-V82 انہوں نے 2014 میں ہی بنانا بند کر دیا تھا۔ حزب اللہ نے یہ واکی ٹاکی سیٹس بھی قریب 5 مہینے پہلے ہی خریدے تھے، ٹھیک اس وقت جب پیجر ڈیوائسز لیبنان میں آئی تھی۔
लेबनीज सिक्योरिटी फोर्स का कहना है कि इजराइल की एजेंसी मुसाद दूसरे मुल्कों में इस तरह के बारीक ऑपरेशंस करने के लिए काफ़ी फेमस है और इन्होंने ही बड़ी प्लानिंग से महीनों पहले पेजर्स और वॉकी टॉकी में एक्सप्लोसिव प्लांट किए होंगे और फिर मौका देखकर उनको डेटोनेट किया होगा। आपको यहाँ बताते चलें कि पहले भी इजराइल की मुसाद एजेंसी पर काफ़ी ऐसे ऑपरेशंस का इल्ज़ाम लग चुका है जो कि छुप कर किए गए। 2010 में मुसाद ने स्टक्सनेट नामी एक कंप्यूटर वॉर्म लॉन्च किया और इसका टारगेट था ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम। इस अटैक में इजराइल के साथ अमेरिका को भी जोड़ा जाता है। 2007 में ऑपरेशन ऑर्चर्ड था जिसमें इजराइल ने सीरिया के एयर डिफेंस सिस्टम को हैक किया ताकि उनका सिस्टम इजरायली जेट्स को डिटेक्ट ना कर पाए। मुसाद पर यह भी इल्ज़ाम लगाए गए हैं कि उन्होंने साइबर कैपेबिलिटीज़ का यूज़ करते हुए मुख्तलिफ मुल्कों, कंपनीज और इंडिविजुअल्स पर स्पाइंग की है, यानी छुप छुप कर उनकी जासूसी की है। लेबनान में होने वाला पेजर अटैक अपनी नौयत का सबसे खतरनाक हमला समझा जा रहा है जिसकी हिस्ट्री में अभी तक कोई मिसाल नहीं मिलती। इस वाक़े ने दुनिया भर में एक नई बहस छेड़ दी है कि अगर ये काम पेजर्स या वॉकी टॉकीज के साथ किया जा सकता है तो क्या हमारे मोबाइल फ़ोन्स इससे महफूज रह पाएंगे या नहीं। जंगें पहले भी होती रही हैं और आगे भी होती रहेंगी, लेकिन हमला करने का एक नया तरीका इजाद हो चुका है जिससे बच के रहना काफ़ी मुश्किल नज़र आता है। आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।